साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने हालिया दिनों में अस्करी क़यादत से मुलाकातों के हवाले से होने वाली क़यास आराइयों पर अपने रद्द-ए-अमल में कहा है कि आइंदा हमारी जमात का कोई रुकन इनफरादी, जमाती या ज़ाती सतह पर अस्करी और मुतल्लिक़ा एजेंसियों के नुमाइंदों से मुलाकात नहीं करेगा। ट्विटर पर जारी किए गए बयान में नवाज शरीफ साहब ने कहा कि हालिया वाक़यात से एक बार फिर ये साबित होता है कि किस तरह बाज़ मुलाकातें साथ पर्दों में छुपी रहती हैं और किस तरह बाज़ की तशहीर करके मर्जी के मायने बयान किए जाते हैं। अच्छा, उसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये खेल अब बंद हो जाना चाहिए। फिर दूसरी तरफ APC में नवाज शरीफ साहब के खिताब और उसके बाद की जो सियासी सूरत हाल है, उससे लगता यह है कि मुस्लिम लीग नून के लिए मुश्किलात कुछ बढ़ गई हैं और अपोजिशन की तहरीक शुरू होने से पहले ही तनाज़ात का शिकार हो गई है। इस सारे मामले पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक वज़ीर दाखिला जनाब एहसन इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम एहसन साहब। जी वालेकुम सलाम। एहसन साहब, आपका क्या ख्याल है इस बारे में? कुछ मुश्किलात में इजाफा तो हुआ है, ज़ाहिर है APC के बाद आप लोगों का जोश था, आप लोगों ने प्लानिंग कर ली थी कि अब क्या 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 करना है इस हुकूमत को गिराने के लिए, लेकिन अब ये जैसे ही मुलाकातें सामने आई उसके बाद मामला जो है वो अब लगता है कि आप लोगों के हाथ से निकल गया है। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मैं समझता हूँ कि हुकूमत के वज़रा ने नहायत ही गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया है। ये जो इजलास था ये किसी सियासी मकसद के लिए नहीं था, ये सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट ही की दरख्वास्त में बुलाया गया था और 1 पॉइंट एजेंडा था जिसमें वो गिलगित बल्तिस्तान के बारे में कोई तजवीज़ देना चाहते थे और तमाम सियासी जमातों ने बिल इत्तेफाक कहा कि उस तजवीज़ को इलेक्शन से पहले किसी किस्म की कार्रवाई करने का मकसद प्री पोल रिगिंग होगा, लिहाजा इसका जो कंसिडरेशन है वो इलेक्शन के बाद तक मौखर की जाए। अब ये बात 5-6 रोज़ अखबारात में, मीडिया में कहीं नहीं आई और ये बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा अपोजिशन लीडर्स की तरफ से था कि उन्होंने एक कौमी मामले पे, एक हसास मामले पे अगर मुशावरत हुई या ब्रीफिंग हुई तो उसके ऊपर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। ये हुकूमत के वज़रा हैं जिन्होंने उस मीटिंग से सियासी फ़ायदा लेने के लिए उसे स्पिन देने की कोशिश की। सही, ये मीटिंग तो हो गई, लेकिन इसके अलावा जो 1-on-1 मुलाकातों वाली जो बात है, मोहम्मद ज़ुबैर साहब की आपका भी नाम आता है उसके अंदर, तो वो सारी मुलाकातों के मसाइल ज़्यादा हैं। देखिए ना, ये इंतहाई गैर जिम्मेदारी है। मैं इस बात को वाज़े कर चुका हूँ कि जब मैं वज़ीर दाखिला था उसके बाद से आज तक मेरी आर्मी चीफ से कोई 1-on-1 मुलाकात नहीं हुई। 1-on-1 के अलावा 1-on-1 मतलब 2+2 हुई हो, 2+1 हुई हो। 1-on-1 तो एक टेक्निकल टर्म है ना सर। मेरी सिर्फ आर्मी चीफ के साथ एक मुलाकात हुई है जो तमाम पार्लियामेंट्री लीडर्स के साथ गिलगित बल्तिस्तान के मौजू पे हुई है। ठीक है, उसके अलावा कभी किसी किस्म की कोई नहीं हुई। सही है, जी ठीक है, ओके। अच्छा, और ये जो हमें हुमा बकाई साहिबा ने देखिए ना, उनसे भी हम बात करेंगे कि जो गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया गया है, अब उससे हालात यहाँ पर आ गए हैं कि आर्मी चीफ का ओहदा एक ऐसा ओहदा बन गया है कि किसी जायज सिक्योरिटी मामले पर भी अब कोई भी फर्द उनसे मिलते हुए हिचकिचाएगा। सही है। अच्छा, हम हुमा बकाई साहिबा की तरफ भी जाएंगे, लेकिन सिर्फ आप एक चीज बता दीजिएगा, छोटी सी चीज आपसे पूछनी है। ये जो मुलाकात जिसमें अस्करी क़यादत से आप लोगों की मुलाकात हुई, तमाम लोग मौजूद थे और उसके अंदर गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से बात हुई, इस मुलाकात का नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा को पता था या नहीं था? ये तो वो उस बात को बता सकती हैं, मेरे इल्म में तो नहीं है कि उन्हें पता था कि नहीं पता था, लेकिन पार्टी जो भी जी, अब ये तो शहबाज शरीफ साहब उनसे मुशावरत करते हैं, उन्हें मालूम होगा, लेकिन ये पार्टी, देखिए मेरी बात सुने ना, जब पाकिस्तान के तमाम पार्लियामेंट्री पार्टीज जो हैं वो एक सिक्योरिटी मामले पे उन्हें कहा जाए कि एक अहम सिक्योरिटी ब्रीफिंग है, तो हम जिम्मेदार लोग हैं दुनिया में, अमेरिका में, बरतानिया में, यूरोप में, हर जमहूरियत के अंदर सियासी क़यादत को सिक्योरिटी की अफराद सिक्योरिटी ब्रीफिंग देते हैं और वो लेते हैं उनसे। ये रियासत के निज़ाम का हिस्सा है, इसमें कोई चंबे की बात नहीं है, कोई ये गुनाह कबीरा नहीं है कि किसी सिक्योरिटी के मामले पे आपको बुलाया जाए और आप ब्रीफिंग लें तो आप कहिए आप क्यों मिले थे। वही मैं कह रहा हूँ ना, इन्होंने आज ऐसे हालात पैदा कर दिए हैं कि अब लोग ये कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैंने आज तक आर्मी चीफ से कोई मुलाकात नहीं की। भाई, आर्मी चीफ जो है वो एक सिक्योरिटी इदारे का सरबराह होता है और अगर किसी सिक्योरिटी के मसले पर सियासी क़यादत से मुशावरत दरकार हो, ब्रीफिंग दरकार हो, तो उसमें हर्ज नहीं है, लेकिन
دیکھیے اس طرح سیاسی اس کو رنگ دے دیا گیا ہے ٹھیک ہے، کنٹروورسی سی کریٹ ہو گئی ہے. جائز کام کے لیے بھی بلائے گا تو وہ نہیں جائے گا، گھبرائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. احسن صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ہمارے ساتھ معروف تجزیہ کار صحافی ہما بقائی صاحبہ بھی موجود ہیں. السلام علیکم ہما صاحبہ، بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. ایک سوال، باقی تو ہم چیزوں پر ڈسکشن کرتے ہی رہیں گے، لیکن ایک سوال جو میرے ذہن میں بڑے دنوں سے چل رہا ہے جب سے یہ سارے معاملات آئے، APC بلکہ جب سے ہوئی تب سے، وہ یہ کہ پاکستان کے بارے میں دنیا کیا سوچ رہی ہوگی، جہاں پر بار بار ایک سیکیورٹی کا بڑا ادارہ جو ایک بہت معتبر ہے اس کو بار بار یہ صفائی دینی پڑ رہی ہے، اور بار بار سیاسی قیادتیں جو ہے اس کو درمیان میں لا رہی ہیں کہ بھائی آپ مختلف، مطلب وہ محکمہ زراعت کی بھی بات APC کی تقریروں میں آئی، پھر اس کے بعد یہ ملاقاتیں سامنے آئیں. تو دنیا کیا سوچ رہی ہوگی کہ 21ویں صدی میں پاکستان، جہاں پر ہم یہ خوشی منا رہے ہیں کہ ڈیموکریٹک طریقے سے ہم چل رہے ہیں، ملک ہمارا چل رہا ہے، یہ تیسری ڈیموکریٹک حکومت ہے جو پراپر طریقے سے الیکشن جیت کر آئی ہے، تو پاکستان مطلب کسی خطرے میں تو نہیں آپ کو نظر آتا؟ نہیں، اللہ نہ کرے جی، پاکستان کسی خطرے میں نہیں ہے، لیکن اور ظاہر ہے کہ اس طرح کی چپخلش اور اس طرح کا وار آف نیریٹو جو ہے وہ اپوزیشن اور ٹریجری بینچز کے بیچ میں ہوتا ہے. بالکل پارلیمنٹری ڈیموکریسی کا حصہ ہے یہ، اور یہی چیز ٹریجری بینچز کو آن دیئر ٹوز رکھتی ہے، اور اپوزیشن بینچز جو ہیں ان کو بھی یہ سوچنا ہوتا ہے کہ آج جو کہہ رہے ہیں کل ہمیں بھی حکومت میں آنا ہے. لیکن میں بس دو گزارشات آپ سے کروں گی. میں نے احسن اقبال صاحب کو بھی سنا، اور میں نے بہت سارے دیگر PMLN کے لوگوں کو بھی سنا، اور وہی ہوتا ہے کہ جب وہ کارنر ہو جاتے ہیں تو پھر وہ یہ جواب دیتے ہیں کہ جی اس کا سوال تو آپ شہباز شریف سے پوچھیں، اس کا جواب تو آپ زبیر سے لیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ کلیکٹیولی جس طرح کی باتیں ہوئیں اس کو اس وقت PMLN باوجود کوشش کے ڈیفینڈ نہیں کر پا رہی ہے. اور اس وار آف نیریٹیوز میں یہ بات واضح ہے کہ وہ ایکسپوز ہوئے ہیں، اور یہ کہنا کہ یہ آئسولیشن میں ہو گیا اور یہ اپوزیشن کے حکومت کے جو منسٹرز ہیں ان کی غیر ذمہ دارانہ بیہیویئر کی وجہ سے ہو گیا. میں معذرت کے ساتھ گزارش کروں، آپ نے تو APC کی میٹنگ میں حکومت کو اس سچویشن سے باہر نکال دیا. آپ نے واضح طور پر انگلی اٹھائی فوج کی طرف، آپ نے انگلی اٹھائی فوج کی طرف. آپ لوگوں نے کہا بالکل واضح طور پر کہ جی ہم، اور آپ کے لیڈر نے کہا کہ جی ہماری عمران خان سے کوئی لڑائی نہیں ہے، ہم تو ہینڈلرز کی طرف انہوں نے اشارہ کیا. انہوں نے، میں معذرت کے ساتھ گزارش کروں، اور یہ نقصان دہ ہوا ایسے وقت پہ جب پاکستان حالت جنگ میں بھی ہے، پاکستان امن پروسیس کا حصہ بھی ہے، انٹرنیشنلی کچھ پذیرائی بھی ہے. آپ نے ہر چیز کو جو پاکستان میں ہو رہی ہے اس کو کرٹیسائز کیا، اور پھر اس کا ذمہ دار فوج کو ٹھہرایا، جس کی وجہ سے فوج نے جواب دیا. آپ نے، میں معذرت کے ساتھ گزارش کروں، نواز شریف صاحب نے فوج کو اس صورتحال میں گھسیٹا. پھر فوج کو ظاہر ہے ایک کاؤنٹر نیریٹو آیا، اینڈ پھر وہ بد سے بدتر ہوتا چلا گیا وہ کاؤنٹر نیریٹو. زبیر صاحب کی سچویشن بیچ میں آ گئی، پھر پتا چلا کہ زبیر صاحب کے تو 26 سال سے باجوہ صاحب سے ملاقات ہی نہیں ہوئی تھی، پھر ایک ہفتے میں 2 دفعہ ملاقات ہو گئی. اچھا تو ہما صاحب پارٹی کا اس میں ہم اگر یہ کہیں یہ وار آف نیریٹیوز ہے، اس کا جو آپ نے بات شروع کی نا، اگر آپ مجھے جملہ کمپلیٹ جی جی کیا آیا پاکستان کا نقصان ہوا؟ جی پاکستان کا نقصان اس لیے ہوا کہ ہمارے اپوزیشن بینچز جب حکومتوں کی مخالفتیں کرتے ہیں تو وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ ریاست کو گھسیٹ رہے ہیں. جب آپ حکومت کی اختلاف کرتے کرتے ریاست کو گھسیٹنے لگے تو پھر پاکستان کا نقصان ہوتا ہے. یہ مجھے ضرور ایک اجازت اور دیجیے گا. دیکھیے یہ تمام صورتحال چل رہی تھی منی لانڈرنگ کی، یہ وہ وغیرہ وغیرہ، آپ نے بہت ساری باتیں، کیا ہوا منی، جی فیٹک بل جو پاس بھی ہو گیا، مسنگ نمبرز اور واٹ ایور، وہاں پہ بھی لوگ کہیں گے کہ جی فون جاتے تھے، سینٹ کے الیکشنز میں بھی ہوا. بھئی آپ کی منی لانڈرنگ کا پیراڈائم اس حد تک پھٹ گیا تھا کہ ریاست کا نقصان ہونے لگا تھا. ہم بلیک لسٹ میں چلے جاتے تو آپ کو اندازہ ہے کہ پاکستان کے لیے کتنا نقصان دہ ہوتا. اور ایسی صورتحال میں جب انڈیا ادھار کھائے بیٹھا ہے، ایکٹیو پروپیگنڈا کر رہا ہے انٹرنیشنل فورمز میں کہ پاکستان کو جو ہے بلیک لسٹنگ اس کی کرا دے، پچھلی دفعہ بھی کوشش کی، اب کی بھی کوشش کی. ٹھیک ہے ہما صاحبہ، آگے آپ کا پوائنٹ، احسن صاحب کی طرف جاتے ہیں، بس کوئکلی آپ سے فوج آئے گی. جی
हाँ फौज आएगी बिल्कुल। क्विकली आपसे एक चीज़ और पूछना चाहूँगी, फिर एहसन साहब इन सारी बातों का जवाब दे दीजिएगा कि अब नवाज शरीफ साहब ने तो जो एपीसी में बात की वो पार्टी लाइन थी बेसिकली, क्योंकि लीडर बोल रहा था, ठीक है, उनका पार्टी का, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का। लेकिन जो मोहम्मद जुबैर साहब की मीटिंग्स थी वो तो उनकी पर्सनल कैपेसिटी में वो बार बार कह रहे हैं, वो ट्वीट्स भी कर रहे हैं। तो अगर वो मरियम को नहीं पता थी या नवाज शरीफ साहब को उनके बारे में इल्म नहीं था, तो फिर ये पार्टी की कैसे गलती हुई कि पार्टी को पता नहीं था वो चले गए? तो इसमें पार्टी का एक्सपोज होने वाली वो जुमला मुझे समझ में नहीं आया। वो तो एक पर्सनल भी तो हो सकता है ना, मैं भी अगर चीफ साहब से अगर मिल लूं तो वो ये थोड़ी कहेंगे कि फलां पार्टी से कोई शख्स आया था, वो तो कहेंगे अपनी कैपेसिटी में आया था। हाँ, बात उसने जो की वो डिटरमिन करेगी कि वो पार्टी पॉलिसी थी या नहीं। नहीं बीबी, आप बिल्कुल किताबी बात कर रही हैं। अच्छा, सियासत में एक परसेप्शन बिल्ड होता है, एक नैरेटिव होता है, और ये क्यों जुबैर साहब को बार बार ट्वीट करने की जरूरत पड़ रही है? क्यों जुबैर साहब हर टेलीविजन चैनल पर आकर वजाहत पेश करें? क्यों आपने एहसन इकबाल साहब से जुबैर साहब के हवाले से सवाल उठाया और बार बार पूछा मासूमियत से, खामोशी से, कि शहबाज शरीफ को पता था, नवाज शरीफ को पता था, मरियम बीबी को पता था। परसेप्शन क्रिएट हुआ है ना जी। और ये तमाम एक्सरसाइज जो है, ये दिस इज एन एक्सरसाइज इन डैमेज कंट्रोल। सियासत तो नाम ही परसेप्शन का है, और डैमेज, और इस वक्त डैमेज कंट्रोल हो रहा है। और डैमेज सिर्फ पीएमएलएन को नहीं हुआ, पीएमएलएन को बिल्कुल डैमेज हुआ है। वक्त लगेगा इससे बाहर निकलने में। एहसन साहब, अब जो बातें हमा साहिबा ने की हैं वो तो कहती हैं कि सारा जो परसेप्शन है वो आपकी पार्टी के हवाले से बिल्डअप हुआ है और मामला खराब आपकी पार्टी के लीडर की तरफ से ही हुआ है। मुझे कुछ आप जरा बता सकते हैं कि जो ये मोहतरमा थी, ये इनका ताल्लुक पीटीआई से है या डीजीआईएसपीआर से है, ताकि मैं उसी हिसाब से जवाब दे सकूं। मोहतरमा हुमा बकाई साहिबा जो है वो मारूफ सहाफ़ी, तज्जियाकार और तालीम से भी वाबस्ता है। मेरी बात एक सेकंड मुझे अब माजरत दीजिए। आपने मुझे तज्जियाकार के तौर पे बुलाया था, मैंने तज्जियाकार के तौर पे जवाब दिया। इस कमेंट के बाद मैं माजरत चाहूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। ये कमेंट जो है वो मतलब देखिए, बात ये है कि आपने अगर मोहतरमा को तज्जियाकार के तौर पे बुलाया था तो उनके कमेंट में कोई ऑब्जेक्टिविटी की झलक नजर आनी चाहिए थी। वो तो एक वन साइड चार्ज शीट पढ़ के चली गई पीएमएलएन के खिलाफ। और यहाँ पर इन जैसे जो मोर लॉयल देन द किंग लोग हैं कि जो इस्टेब्लिशमेंट की खुशनुदी के लिए टीवी पर आके एक बयानिया प्रमोट करते हैं, ये पाकिस्तान में इंतशार फैलाने का बायस है। और अगर ये जाहिर करना चाहते हैं कि पाकिस्तान की वो जमात जिसने 1 करोड़ 20 लाख वोट लिए हैं वो गद्दार है, पाकिस्तान की वो अपोजिशन जिसके पास 2 करोड़ वोट हैं और हुक्मरान इत्तेहाद से ज़्यादा पॉपुलर वोट अपोजिशन जमातों के पास है, वो सारे बैरूनी मुल्कों के एजेंट हैं और फौज के गद्दार हैं। तो ये फौज की कोई सपोर्ट नहीं कर रहे, ये फौज के लिए कांटे बीज रहे हैं। ठीक है, ये आपका एनालिसिस है सर, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आप उनको जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है वो सुन तो हम सकते हैं ना, कि ठीक है उनका ये पॉइंट ऑफ व्यू है। देखिए, नवाज शरीफ साहब की तकरीर में कहीं फौज के ऊपर उंगली नहीं उठाई। उन्होंने कहा कि कौमी हमारे दिफा के लिए मजबूत फौज की जरूरत है, और उन्होंने अपनी हुकूमत में जो फौज के लिए वसाइल फराम किए उसको मजबूत किया, उसका जिक्र किया। अलबत्ता उन्होंने माइंडसेट की बात की, उस एस्टेब्लिशमेंट की बात की जो पिछले 70 साल से हमारे सियासी मामलात में मुदखिल है। ये एक हकीकत है, हम किसको झूठ बोल रहे हैं? आप जाइए, अभी मैं साउथ पंजाब से कल होकर आया हूँ, वहाँ बच्चे की जबान पे जो मैंने कहानियां सुनी है, जो हमारे कैंडिडेट्स थे उनके साथ जो पिछले इलेक्शन के अंदर कहानियां हुई हैं, क्या वो फरिश्तों ने की है? किसने की है? लेकिन ये सारी वो डिनाई करते हैं, ये तो प्रूफ होगा फिर। अब इसमें तो फिर प्रूफ करना पड़ेगा आप लोगों को, वो तो डिनाई कर रहे हैं। मतलब सबको पता है, जिन्होंने किया है उन्हें भी पता है, जिनके साथ हुआ है उन्हें भी पता है, पूरी कौम ने देखा है। सवाल ये है कि हमने आगे चलना है या उसी तारीख में फंसे रहना है? बिल्कुल सही, आगे चलने की बात इंपॉर्टेंट है। सिर्फ यही कहा है कि जो कुछ माजी में होता रहा है उससे मुल्क ये नहीं चल सकता। अब हम सबको मिलकर आइन के मुताबिक इस मुल्क को चलाने का रास्ता तलाश करना चाहिए। अब ये कहती हैं कि जो उन्होंने कहा है कि मेरी जंग जो है इमरान खान से नहीं, इमरान खान के हैंडलर्स के साथ है। अब उस जुमले की तशरीह ये करती हैं कि जी इन्होंने फौज को अटैक कर दिया।
کہاں انہوں نے تو ہینڈلرز کیا، ہینڈلرز کون ہے؟ وہ فوج بھی ہو سکتی ہے، وہ انٹرنیشنل بھی ہو سکتا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ بھی ہو سکتی ہے. آپ لوگ تو بلا وجہ فوج کو مجرم بنا رہے ہیں عمران خان کا ہینڈلر ہونے کا. تو پھر کلیئرلی بات کرنی چاہیے تھی نا، اتنا آپ کو بھی پتا ہے کہ ہینڈلر کا نام ہی لے لیتے ہیں. مطلب کیا مطلب ہینڈلر کہہ کر آپ نے اس کو اتنا خفیہ رکھا کہ وہ کوئی بھی شخص کوئی بھی پرسیپشن لے سکتا ہے؟ نہیں دیکھیے نا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان میں اگر کسی کو سیاست کی الف بے پتہ ہے تو وہ پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو بار بار بیان کرتا ہے، اور وہ شیخ رشید ہیں. شیخ رشید کیا کہتا ہے کہ جی سب جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ دوسری طرف آرمی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. یہ تو حکمران جماعت ہے جو فوج کو بار بار دھکیل رہی ہے سیاست. ایک کام کرتے ہیں نا، حکمران جماعت تو غلط کر رہی ہے، ٹھیک ہے مان لیا. جناب کرنا چاہیے حکمران جماعت. آپ کی جماعت کی طرف سے آپ کی کلیئرٹی آ جاتی ہے کہ جی ہینڈلر کون ہے، یہ آسان الفاظ میں کلیئر کر دیں گے، دنیا سمجھ جائے گی، آئندہ یہ بات ہی نہیں ہوگی. بھائی دیکھیے، یہ تو ہم پہلے دن سے یہ موقف رکھتے ہیں اور سب کو پتہ ہے. آج آپ چلے جائیے ریڈی والے کے پاس چلے جائیے، پارٹی موقف بتائیں. وہ ریڈی والے کو چھوڑ دیں نا سر، پارٹی موقف بتائیں. آپ رکشے والے کے پاس چلے جائیں، ریڈی والے کو چھوڑ دیں. پارٹی موقف کیا ہے کہ خان صاحب کا ہینڈلر کون ہے؟ پوچھ لیں. میرے بھائی اس سوال کا جواب میں نہیں دیتا، آپ کا جو کیمرہ مین ریکارڈ کر رہا ہے اس سے پوچھ لیں. چلو اس سے بھی پوچھ لیں گے، لیکن کیا شہباز شریف صاحب کے ذہن میں وہی ہینڈلرز ہیں جو نواز شریف صاحب کے ذہن میں ہیں ہینڈلرز عمران خان کے؟ دیکھیے میٹر یہ کرتا ہے زید یا بکر کے ذہن میں کون ہینڈلر ہے. جو ابھی آپ کی تجزیہ کار سو کالڈ فرما رہی تھیں کہ سیاست میں پرسیپشنز میٹر کرتی ہیں جی، تو جو پرسیپشن عوام کی ہے وہ میٹر کرے گی. تو آپ کو میں ابھی یہ دعوت دیتا ہوں کہ اپنے کیمرہ مین سے، لائٹ مین سے، اپنے پروڈیوسر سے، نیچے جو آپ کا چوکیدار کھڑا ہے دروازے کے اوپر، کسی سے جا کے اس سوال کا جواب پوچھیں، آپ کو ایک ہی جواب ملے گا. لیکن ہمیں تو کیونکہ آپ کے پارٹی موقف کو جاننا ہے تو اسی لیے ان سے سوال کرنے کا سوال جو ہے وہ بعد میں آئے گا نا. لیکن چلیں خیر ہے، وہ ہم ان سے بھی پوچھ لیں گے. اب جب نواز شریف صاحب نے منع کر دیا ہے، اب نواز شریف صاحب کا منع کرنا اور شہباز شریف صاحب کا اس کے اوپر ابھی خاموش رہنا، یہ دو الگ الگ نیریٹیوز ہیں یا ایک ہی نیریٹیوز ہیں؟ کیونکہ شیخ رشید صاحب تو کہتے ہیں جی 1 مہینے میں جو ہے وہ نون اور سین الگ ہو جائیں گے. وہ یہ کہتے ہیں شہباز شریف میری پارٹی کا بندہ ہے. ہاں یہ بھی کہا تھا شروع میں آپ کو میں نے کہا کہ یہ حکمران جماعت کی امیچورٹی ہے کہ یہ ہر چیز کو پولیٹیسائز کرتے ہیں. اب جس طریقے سے انہوں نے یہ نیریٹو بلڈ کیا ہے، آئندہ کوئی جائز بات بھی ہوگی، آئندہ کوئی کتنی کمپیلنگ ریزن ہوگی کہ عسکری قیادت سے جا کے ملا جائے، ہر پولیٹیشین 1001 دفعہ سوچے گا کہ میں جاؤں یا نہ جاؤں. تو اس لیے یہ کوئی سروس نہیں ہے. چونکہ اگر آپ یہ لائنز ڈرا کریں گے کہ جو دنیا بھر میں ایک لیجیٹیمیٹ کمیونیکیشن ہوتی ہے، سیکیورٹی والے اپوزیشن کو بھی اعتماد میں لیتے ہیں، حکومت کو بھی اعتماد میں لیتے ہیں سیکیورٹی کے معاملات. کو بھی آپ پر اعتبار ہے؟ دیکھیے اے پی سی کے ڈیکلریشن کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوال اپنی افادیت کھو بیٹھا ہے. تمام جماعتوں نے مل کر اس ڈیکلریشن کو اناؤنس کیا ہے اور سب جماعتیں اس سلیکٹڈ گورنمنٹ کو اب ملک کے لیے ایک بوجھ سمجھ رہی ہیں. سب جماعتیں سمجھتی ہیں کہ یہ سلیکٹڈ گورنمنٹ کی جو اکنامک پالیسیز ہیں، ابھی دیکھیے کل رات وہ صحیح نہیں، بالکل صحیح. بہت شکریہ ادا کریں گے ہم احسن اقبال صاحب آپ کا.